अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दो तीन बड़ी अहम ख़बरें हैं। आज इमरान ख़ान की बहन और अहलिया की इमरान ख़ान से मुलाकात हुई है, जबकि ऐवान सदर में भी एक अहम मुलाकात हुई है। लेकिन आज आपको एक हिस्टोरिकल फैक्ट भी बताऊंगा जिससे 9 मई के बाद पूरी कौम पे जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़े गए। इस तरह अमेरिका में भी ऐसा कुछ हुआ था। अमेरिका के GHQ पे 50,000 लोगों ने हमला किया था। उसके साथ क्या किया गया था, आज उस पर भी मैं आपको आगाही दूंगा कि अमेरिका क्यों है और पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक अल्ट्रा प्रो मैक्स क्यों बना हुआ है। आपको तमाम नंबर्स बताऊंगा, आप हैरान रह जाएंगे। जमहूरियत और डिक्टेटरशिप का फ़र्क भी आपको समझ आ जाएगा और खुशहाली और बदहाली का फ़र्क भी आपको समझ आ जाएगा। नाज़रीन इकराम, आज एक अहम मीटिंग हुई है। सदर मुमलिकत से ऐवान सदर में मुलाकात हुई है। शख्सियत है मोहम्मद अली दुरानी साहब। मोहम्मद अली दुरानी से सदर मुमलिकत की जो मुलाकात हुई है उसका अहवाल कुछ इस तरह है। आइंदा आम इंतखाबात आज़ादाना, मुनसिफाना, शफाफ और जामी होने चाहिए। मुल्क में जमहूरियत की मजबूती के लिए तमाम सियासी जमातों और उनकी क़यादत को इंतखाबी अमल में हिस्सा लेने के यकसा मौक़े फ़राहम किए जाएँ। अगर लोग अपनी पसंद के लीडर को मुंतखब ना कर सकें तो जमहूरियत बेमानी हो जाती है। मईशत समेत तमाम मुमकिन महाज़ों पर मुश्किलात का मुकाबला करने के लिए मुल्क में सियासी, इदारा जाती और स्टेक होल्डर के इत्तेहाद की अशद ज़रूरत है। तलखियाँ ख़त्म होनी चाहिए, तावन और दरगुजर का रास्ता निकलना चाहिए। मुश्किल फ़ैसलों के लिए अवामी हिमायत और मुश्तरका मलकियत दरकार होती है। आइंदा आम इंतखाबात मुल्क में तामीर नौ के लिए ज़रूरी तहरीक पैदा करने का अच्छा मौका है। सियासत शमूलियत का अहम और वाहिद मामला ही जमहूरियत की रूह है। तो यहाँ से ये नतीजा नाज़रीन इकराम अखज़ किया जा सकता है कि पैगाम रसानी हो रही है। सदर मुमलिकत ने क्या कहा है और वहाँ से ज़ाहिर है कि माइनस इमरान ख़ान की बात हो रही है। फिर इमरान ख़ान की बहनें और उनकी अहलिया आज उनसे मिली हैं, तो टाउट मीडिया और कुछ टाउट ये कह रहे हैं कि उनकी अहलिया और बहनें शायद उन्हें कायल करेंगी कि आप मुल्क छोड़ के जाने के लिए तैयार हो जाएं। पीछे पार्टी को इलेक्शन लड़ने दिया जाएगा, पार्टी इलेक्शन जीत जाएगी, हालात 1-2 साल में बेहतर हो जाएंगे, फिर आप आ जाइएगा। ये टाउटों के ज़रिए कहा जा रहा है। लेकिन आज मीटिंग तो हुई है, एक अच्छी मीटिंग हुई है। घंटे से ज़्यादा की ये मीटिंग थी या घंटे के करीब मीटिंग थी, जिसमें इमरान ख़ान की अहलिया और उनकी बहनें इकट्ठी मिली हैं इमरान ख़ान से। मेरे ख़्याल में ये उनकी पहली इकट्ठे मुलाकात है। जो भी रिज़ल्ट आएगा वो तो ज़ाहिर है जैसे ही बात बाहर आएगी तो उसका पता चल जाएगा। बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि इनको इमरान ख़ान कबूल नहीं है और इमरान ख़ान को कोई डील कबूल नहीं है। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, अमरीकी अवाम ने पेंटागन के सामने मुज़ाहरा किया था। उस मुज़ाहरे को पेंटागन मार्च का नाम दिया गया था। ये वियतनाम की जंग ख़त्म करने के लिए लोगों ने मुज़ाहरा किया था। अब अगर इसकी उस दौर की वीडियोस देखें तो आपको पता चलेगा कि बहुत बड़ी तादाद में लोग थे जिन्होंने अमेरिका के GHQ यानी जो पेंटागन है वहाँ पे जाके मुज़ाहरा किया था। ये मुज़ाहरे बिल्कुल पुरअमन नहीं थे, बल्कि इसमें कुछ लोग ज़ख्मी हुए थे। इसमें फ़ौजी भी ज़ख्मी होते हैं, इवन पुलिस वाले भी ज़ख्मी हुए। इसमें कुछ मारा मारी भी हुई, इसमें गिरफ़्तारियाँ भी हुई, इसमें कुछ लोगों को सज़ाएँ भी हुई। लेकिन मैं आपको जब तफसील बताऊँगा तो आपको समझ आएगी कि क्या फ़र्क है जमहूरियत में और क्या फ़र्क है डिक्टेटरशिप में। इन मुज़ाहरों में सब कुछ पुरअमन नहीं था। कुछ लोग पेंटागन के अंदर भी घुस गए, जिस तरह ये कहते हैं कि जनाह हाउस के अंदर घुस गए। GHQ के अंदर कोई नहीं गया, सिर्फ कहा कि गेट पे आके 2-3 लातें मारी, पता नहीं गेट तोड़ दिया वगैरह। लेकिन ऐसा वाक़या पेश नहीं आया जिससे कोई नुकसान हुआ हो, कोई ज़ख्मी हुआ हो वर्दी वाला बंदा। लेकिन उन मुज़ाहरों में बावर्दी लोग ज़ख्मी भी हुए थे, यानी बाकायदा अटैक किया गया था। अमेरिका के GHQ पे अटैक किया गया था। उसका रिज़ल्ट क्या निकला ये बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहले एतवार 1:30 पर सुबह 600 से ज़ायद लोगों को गिरफ़्तार किया गया। वहाँ पर 50,000 लोग थे, ये 1960 की बात है। इन मुज़ाहरों में 682 लोगों को गिरफ़्तार किया गया। इनमें से ज़्यादातर पर जो चार्ज फ्रेम किया गया वो था डिसऑर्डरली कंडक्ट का। वो क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। यानी अमेरिका के GHQ पे हमला करने वालों को जो ज़्यादा से ज़्यादा यानी 682 जो पकड़े गए थे उनमें जो अक्सरियत को सज़ा दी गई, ज़्यादातर को तो छोड़ दिया गया, लेकिन जिनको सज़ा दी गई उनमें से अक्सरियत को जो सज़ा दी गई वो सिर्फ ये था ज़्यादा से ज़्यादा 6 माह की सज़ा के आप एक फ़ेडरल बिल्डिंग में घुसे हैं।
یا آپ نے یہاں سے ہٹنے سے انکار کیا یا کچھ توڑ پھوڑ کیا. یہ تھا ٹوٹل چارج. اس کی میں آپ کو کچھ اور چیزیں بھی بتاتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ کتنا فرق ہے امریکہ میں اور پاکستان میں. میں آپ کو اس کے اعداد و شمار بتاتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ جو 9 مئی کی کہانی ڈال کے اپنی عوام پہ یہ ٹوٹ پڑے ہیں. پریس کانفرنسز ہی ختم نہیں ہو رہی, جعلی اور جھوٹی پریس کانفرنسز کرا رہے ہیں. ان کا کنڈکٹ دیکھیں اور امریکہ کا کنڈکٹ دیکھیں, پھر ترقی دیکھیں امریکہ کی اور ہماری تنزلی دیکھیں, آپ کو وجہ سمجھ آ جائے گی. 21 اکتوبر 1960 کو 682 لوگوں کو پکڑا گیا. 499 ان میں سے چارج کیے گئے فار وائلیٹنگ آف فیڈرل لا. باقی 183 کو چارج کیا گیا اور ورجینیا اسٹیٹ لا کو وائلیٹ کرنے پر. اب میں ان کی سزائیں آپ کو بتاتا ہوں. چارج کیا تھے؟ موسٹ کامن فیڈرل چارج یہ تھا کہ ان لافر اسمبلی, یعنی غیر قانونی طریقے سے وہاں اکٹھے ہوئے سارے. ابسٹرکٹنگ فیڈرل آفیسرز, یعنی فوج کے لوگوں کو روکنے کو صرف کہا گیا کہ فیڈرل آفیسرز کو روکنے کا جرم کیا انہوں نے, ان کے راستے میں رکاوٹ بنے تھے. نمبر 3, کراسنگ دا پولیس لائن, یعنی پولیس جو ایک لائن بنا کے کھڑی ہوتی ہے, مار دھاڑ کر کے پولیس کو لوگ وہ لائن کراس کر گئے, تو یہ چارج فریم کیا گیا کہ پولیس لائن کراس کر گئی. اور صرف 15 لوگوں کو توڑ پھوڑ کے لیے چارج کیا گیا. کل 50,000 کا یہ ٹوٹل مجمع تھا. دوسری جانب ورجینیا اسٹیٹ میں کل 133 لوگوں کو چارج کیا گیا ڈس آرڈرلی کنڈکٹ کے لیے, وہی جس کی زیادہ سے زیادہ سزا 6 ماہ ہے. اس کے بعد دوسرا چارج تھا کہ ریفیوزل ٹو ڈسپرس اور ابسٹرکشن آف جسٹس, یعنی 113 لوگوں کو ریفیوزل ٹو ڈسپرس یہ کیا گیا چارج, اور ابسٹرکشن آف جسٹس یہ 92 لوگوں کو چارج کیا گیا. 499 لوگ جو ٹوٹل ہوئے ان میں 324 کنوکٹڈ ہوئے, اور ان میں جو موسٹ کامن سنٹینس دیا گیا وہ بھی آپ سن لیں. 215 لوگوں کو صرف فائن کیا گیا, بس معمولی فائن $1000 سے کم. 91 لوگوں کو سسپینڈڈ سنٹینس کیا گیا, جو 70 لوگ ہیں صرف انہیں پروبیشن پر بھیجا گیا. اور صرف 48 لوگوں کو جیل ٹائم کاٹنا پڑا, صرف 48 لوگوں کو, ان سب میں سے 499 میں سے. باقی جو 183 تھے ان میں 95 کو فائن کیا گیا, 24 کو سسپینڈ سنٹینس دیا گیا, 15 کو پروبیشن پر بھیجا گیا, اور صرف 11 کو جیل فیس کرنا پڑی. یعنی کل ملا کے 48 اور 11 59 لوگوں کو 50,000 لوگوں میں سے جو امریکہ کے GHQ پر حملہ آور تھے, امریکہ کے پینٹاگون پر حملہ آور تھے, جنہوں نے امریکی فوج کی قربانیوں کی توہین کی تھی. امیجن کریں, ایک فوج دوسرے ملک میں لڑ رہی تھی, وہاں ان کی جانیں جا رہی تھیں, اور ہمارے کیس میں کہا جاتا کہ شہادتیں ہوئی ہیں تو کہا جاتا یہ تو شہیدوں کی انہوں نے توہین کی ہے. 50,000 کو تن کے رکھ دو جیسے پاکستان میں کیا گیا. ایک اندازے کے مطابق 12 سے 15,000 لوگ جیلوں میں ہیں, اور ایک اندازے کے مطابق 40 سے 50,000 لوگ پاکستانی جیلوں میں ہیں جنہیں ڈالا ہوا ہے, قوت خانوں میں ڈالا ہوا ہے, برے حالات میں رکھا ہوا ہے. اور ادھر امریکہ کیا کرتا ہے کہ اپنے GHQ پہ حملہ ہونے پر صرف لوگوں کو چارج کرتا ہے. لیکن سب سے نوٹیبل چیز کیا ہے؟ جس طرح یہ کہتے ہیں کہ ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے, اب وہ بھی سن لیں کہ ماسٹر مائنڈ کو کیا سزا ہوئی. ڈیلنگر جو ماسٹر مائنڈ تھا اس کو 2 سال زیادہ سے زیادہ سزا ہوئی جیل کی, اپیل میں وہ بھی ختم ہو گئی. دوسرا تھا ایبی ہافمن, یہ بھی لیڈرشپ کے دھارے میں تھا, اس کا بھی یہ ہوا کہ 3 سال کی سزا ہوئی لیکن اپیل کرتے ہی سزا ختم ہو گئی. پھر ڈاکٹر بینجمن سپاک, یہ بھی ایکٹیوسٹ تھا ٹاپ کا, اس کو بھی سزا ہوئی 2 سال کی, اپیل میں یہ سزا بھی ختم ہو گئی. اور سب سے مزے کی بات, حملہ فوج کے ہیڈ آفس پہ ہوا تھا, گرفتار پولیس نے کیا, سول عدالتوں میں کیس چلا, ساری پروسیکیوشن پولیس نے کی, اور امریکہ میں اس کو کہا گیا کہ یہ ہم نے سویلین بالادستی قائم کی ہے. یعنی سویلین نے پروٹیسٹ کیا, سویلین نے ڈیل کیا, سویلائز طریقے سے کیا, اور ہم نے سول بالادستی قائم کی, ہم نے ڈیموکریسی مضبوط کی. کوئی فوج نے نہیں کہا کہ ہم نے فوجی عدالتیں بنانی ہیں, کوئی فوج نے نہیں کہا کہ یہ غداری کی گئی ہے, یہ ریاست سے ٹکر لے لی گئی ہے, ہمارے شہیدوں کی توہین کی گئی ہے. امریکہ کے نہیں مرے تھے فوجی ویتنام میں, وہ بھی کہہ سکتے تھے ہمارے فوجیوں کی توہین کی گئی ہے جن کی جانیں گئی ہیں ویتنام میں, نہیں کہا انہوں نے. اس لیے آج امریکہ وہاں پر ہے جہاں پہ وہ ہے, اور اس لیے ہم پتال میں ہیں جہاں پہ ہم ہیں. آپ کو اس حملے کی مزید تفصیلات بھی پڑھنی چاہیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ پاکستان میں اور امریکہ میں اصل فرق یہی ہے, وہاں سول بالادستی ہے, وہاں حقیقی جمہوریت ہے, اور وہاں حقیقی آزادی ہے. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟
आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।